अस्सलामुअलैकुम नाजरीन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा अर्तुगरुल गाजी के सीज़न 3 की एपिसोड नंबर 71 के बारे में। उम्मीद करता हूँ आप दोस्तों को आज का एपिसोड ज़रूर पसंद आएगा, तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, इस एपिसोड के आगाज़ में आप देखेंगे कि अर्तुगरुल साहब सलेबी सिपाहियों को ख़त्म करने के बाद दुंदार के पास चले जाते हैं, उसे सहारा देकर उठाते हैं जो कि बहुत ज़ख्मी हालत में होता है। फिर अर्तुगरुल साहब उसे कहते हैं कि जब हम कबीले जाएंगे फिर तुम्हारा हिसाब करेंगे। इसके बाद वो अपने सिपाहियों के हमरा दुंदार को लेकर जेल से बाहर चले जाते हैं। बाहर अलियार साहब और बाकी सिपाही सलेबियों को मारने में लगे होते हैं, जो भी उनके सामने आता है उसे मारते चले जाते हैं। अलियार साहब के सिपाही छत पर खड़े तीर अंदाजी की महारत दिखा रहे होते हैं। उनका काम तमाम करके उन्हें जहन्नुम रसीद कर देते हैं। अंदर अर्तुगरुल साहब दुंदार को लेकर आ रहे होते हैं कि इसी दौरान चंद सलेबी सिपाही और आ जाते हैं। फिर अर्तुगरुल साहब और उनके सिपाही उन्हें मारना शुरू कर देते हैं। कुछ ही लम्हों में उन्हें भी मौत के घाट उतार देते हैं। उसी दौरान ओराल जेल वाली जगह पर पहुंच जाता है और दुंदार को वहां ना पाकर बहुत ही गुस्से का इजहार करता है। फिर वो एक जख्मी सिपाही से पूछता है कि दुंदार कहाँ है, तो वो सिपाही कहता है कि अर्तुगरुल साहब उसे ले गए हैं। फिर ओराल सिपाहियों के हमरा अर्तुगरुल साहब के पीछे निकल पड़ता है। इधर दुमरुल और अब्दुर्रहमान दुंदार को लेकर अलियार साहब के पास पहुंच जाते हैं। फिर अलियार साहब दुंदार से खैर आफियत दरियाफ्त करते हैं, तो दुंदार कहता है कि मैंने अपने भाई की पीठ में छुरा घोंपा है, अगर मैं मर भी जाऊं तो कोई फर्क नहीं पड़ता। इसी दौरान तुर्गुत और अर्तुगरुल साहब भी वहां पहुंच जाते हैं। फिर वो सब वहां से कबीले की तरफ रवाना हो जाते हैं। जैसे ही ओराल और सलेबी सिपाही वहां पहुंचते हैं तो लाशें देखकर हैरान और परेशान हो जाते हैं। बाहर अर्तुगरुल साहब और उनके सिपाही सुरंग वाले रास्ते पर पहुंच जाते हैं, तो तुर्गुत कहता है कि अगर बामसी ने हेलेना को पा लिया है तो ये किला हम अल्लाह के हुक्म से इन बदजातों के सर पर गिराएंगे। तो अर्तुगरुल साहब कहते हैं कि इंशाअल्लाह अगली बार इस किले को उनके सरों पर गिराएंगे। इसके बाद ये सब एक एक करके सुरंग में जाना शुरू कर देते हैं। सुरंग के अंदर पहुंचते ही अलियार साहब कहते हैं कि जैसे ही मैं कबीले पहुंचूंगा तो सरदार आचार और उसकी बेटी को सजाए मौत दूंगा। तो अर्तुगरुल साहब कहते हैं कि मैं उनको अपने कबीले में सजाए मौत देना चाहता हूँ और साथ में ट्यू को भी, ताकि लोग इन्हें देखकर इबरत हासिल कर सकें। फिर तुर्गुत उस सुरंग को बंद करके वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ हेलेना अपने सिपाहियों को चकमा देकर भागने में कामयाब हो जाती है। इसी दौरान वो सिपाही घात लगाकर उसको चारों तरफ से घेर लेते हैं। ये देखकर हेलेना काफ़ी परेशान हो जाती है, लेकिन उसी दौरान बामसी अपनी दोनों तलवारें लिए मुस्कुराकर आ रहा होता है। बामसी को देखकर हेलेना खुश हो जाती है और उसकी जान में जान आ जाती है। फिर बामसी अपनी दोनों तलवारों से उन पर टूट पड़ता है, एक एक करके सबको मार देता है। बहुत ही कमाल का मंजर होता है। उसके बाद वो हेलेना की तरफ बढ़ता है। फिर हेलेना भागकर बामसी के गले लगती है। ये भी बहुत हसीन मंजर होता है। उसी दौरान एक सलेबी सिपाही जो झाड़ियों में छुपा ये सब मंजर देख रहा होता है, तो बामसी हेलेना को कहता है कि मैं आपको इन वहशियों के हाथों में नहीं छोड़ सकता था और उस बगैरत वेसिलुस से आपकी शादी कभी नहीं होने देता। इतने में अर्तुगरुल साहब के सिपाही भी वहां पहुंच जाते हैं और झाड़ियों में छुपा वो सिपाही वहां से भाग जाता है। फिर हेलेना दुंदार का पूछती है, तो बामसी कहता है कि वो किले में है, अर्तुगरुल साहब उसे लेने गए हुए हैं। फिर वो सब हेलेना को लेकर कबीले की तरफ रवाना हो जाते हैं। और इधर कराजसर किले में ओराल और उसके साथ सलेबी सिपाही अर्तुगरुल साहब का पीछा कर रहे होते हैं। उसी दौरान वो सब उस सुरंग के पास आ जाते हैं जहां से अर्तुगरुल साहब निकले हुए होते हैं। फिर ओराल एक सिपाही को सुरंग के अंदर भेजता है। थोड़ी ही देर में वो बाहर आ जाता है और कहता है कि उन्होंने सुरंग को भारी पत्थरों से बंद कर दिया है। ये सुनकर ओराल गुस्से में हो जाता है और उसकी बेइज्जती भी करता है। दूसरी तरफ हाइमा खातून अपने बेटों के लिए दुआ कर रही होती है और कहती है कि ए अल्लाह उन्हें आसानियाँ फरमा, उन्हें अपने मकसद में कामयाब फरमा। फिर वो कहती है कि मेरे दिल पर गम के पहाड़ टूट पड़े हैं। इतने में हलीमा भी वहां आ जाती है और कहती है कि मैं भी किसी की राह देख रही हूँ, ये मेरे लिए भी बहुत मुश्किल काम है। तो हाइमा खातून कहती है कि तुम्हारे साथ तुम्हारा बच्चा है, जब वो जंग पर जाएगा तब तुम्हें पता चलेगा कि एक माँ की ममता क्या होती है। दूसरी तरफ किले में सलेबी सिपाही मरे हुए सिपाहियों की लाशें इकट्ठी कर रहे होते हैं। इतने में वेसिलुस भी वहां आ जाता है और ये मंजर देखकर दंग रह जाता है। और फिर वो एक सिपाही से पूछता है कि वो किले में कैसे दाखिल हुए। तो सिपाही कहता है कि वो हमारे सिपाहियों के भेस में दाखिल हुए और आपके नायब कमांडर ये समझे कि ये निकिया से आने वाला काफिला है। ये सुनकर वेसिलुस कहता है कि एक किला जो कि सिपाहियों से भरा पड़ा है वो कैसे अपने सिपाहियों को पहचान नहीं सकता, ये कैसी सल्तनत है। तो ओराल कहता है कि मैंने सुरंग तक उनका ताकुब किया लेकिन वो भाग गए। फिर वेसिलुस बहुत चीखता चिल्लाता है और बहुत ज़्यादा गुस्से में हो जाता है।
ادھر کائی قبیلے میں حائمہ خاتون نماز پڑھ کر دعا کر رہی ہوتی ہیں کہ اے اللہ میرے بچوں کو بحفاظت میرے پاس پہنچا جو تیرے راستے میں خود کو قربان کرنے گئے ہیں۔ جیسے ہی حائمہ خاتون دعا سے فارغ ہوتی ہیں تو بامسی آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ امی جان میں ایک مہمان کو لایا ہوں۔ پھر ہیلینا خیمے میں داخل ہوتی ہے اور آ کر حائمہ خاتون سے ملتی ہے اور کہتی ہے کہ میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اس قاتل سے بچایا، اور پھر استاد حاجہ طریان اور دوان کی موت کا گہرے دکھ کا اظہار کرتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے یقین ہے کہ ارطغرل صاحب دندار کو بچا لیں گے۔ تو حائمہ خاتون اس کا شکریہ ادا کرتی ہے اور اسے آرام کرنے کا بولتی ہے۔ دوسری طرف کراجیسر قلعے میں ویسیلیوس شدید غصے میں تلوار لیے بیٹھا ہوتا ہے تو چولپان کہتی ہے کہ آپ ہیلینا کو کیوں نہیں لائے، اسے بھی لے آتے۔ تو ویسیلیوس کہتا ہے کہ میں نے اسے لینے کے لیے سپاہیوں کو بھیجا ہوا ہے، وہ آنے ہی والے ہوں گے۔ اتنے میں ایک سپاہی آ کر کہتا ہے کہ جس جگہ ہم ہیلینا کے ساتھ انتظار میں تھے وہاں ترکوں نے حملہ کر دیا اور وہ لوگ ہیلینا کو لے گئے ہیں۔ ہیلینا ہم سے بھاگ گئی ہے، وہ اپنی مرضی سے ترکوں کے ساتھ بھاگی ہے۔ یہ سن کر ویسیلیوس کے پاؤں تلے زمین نکل جاتی ہے اور پھر اس سپاہی کے پاس جاتا ہے، اپنی تلواریں نیچے گرا دیتا ہے اور اسے گلے سے پکڑ کر کہتا ہے کہ اچھا آخر کار ہیلینا ہی غدار تھی۔ پھر اس سپاہی کو مار کر نیچے گرا دیتا ہے اور خود بھی اس کے ساتھ لیٹ جاتا ہے اور پاگلوں کی طرح ہنسنا شروع کر دیتا ہے۔ اور ادھر کائی قبیلے میں ارطغرل صاحب دندار کو لے کر پہنچ جاتے ہیں۔ قبیلے کے تمام لوگ ان کے حق میں نعرے بازی کرتے ہیں، بہت ہی پیارا منظر ہوتا ہے۔ پھر دندار حائمہ خاتون کو دیکھ کر فوراً ان کے گلے لگ جاتا ہے، ہر ایک کے چہرے پر خوشی ہوتی ہے۔ پھر بانو ججک خیمے سے باہر آ کر سیدھا دندار کے پاس آتی ہے۔ دندار اسے کہتا ہے کہ بہن مجھے معاف کر دو۔ تو بانو ججک کہتی ہے کہ اگرچہ میرا دوہان سیاہ مٹی میں دفن ہے، اگر میں آپ کو معاف کر دوں تو کیا میرا رب دوہان کے بچوں کو اس سے ملا دے گا؟ بانو ججک کی یہ باتیں سن کر تمام لوگوں کے غم تازہ ہو جاتے ہیں اور سب کے سب ابدیدہ ہو جاتے ہیں۔ اس کے جانے کے بعد ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ میرے قبیلے کے محترم لوگوں جنہوں نے اپنے بیٹوں کو ہمارے کہنے پر جنگ میں بھیجا، آج اللہ کے حکم سے ہم فاتح بن کر لوٹے ہیں اور اس میں ہمارا ایک بھی سپاہی شہید نہیں ہوا۔ حالانکہ ہمارا غم بڑا ہے، جب تک قلعہ کراجیسر میں ہمارا جھنڈا نہیں لہراتا تب تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ اللہ ہمیں اس مقدس مقصد میں کامیابیاں اور شہادت نصیب فرمائے۔ یہ سن کر تمام لوگ اللہ اکبر کے نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ دوسری طرف چودار قبیلے میں الیار صاحب اور کتلوجہ سردار اچار کے پاس پہنچ جاتے ہیں اور آتے ہی کہتے ہیں کہ میرے قبیلے کے نالائق، گھٹیا اور بدذات سردار اچار، میں تمہیں ایک خوشخبری دینا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ ہم نے دندار کو بچا لیا ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ پیچھے صرف تمہاری غداری ہی بچی ہے۔ سردار اچار بہت کوشش کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں غدار نہیں ہوں، لیکن الیار صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے تمہاری بیٹی سے سب کچھ قبول کروا لیا ہے، اس نے مجھے ایک ایک کر کے سب کچھ بتایا ہے، اس نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے کہ کس طرح تم نے دندار کی معلومات اورال تک پہنچائی ہے۔ یہ سن کر سردار اچار الیار کو بہت برا بھلا کہتا ہے تو الیار صاحب اسے جبڑوں سے پکڑ لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم ایک ظالم ہو اور مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، اب تمہارے لیے کوئی رحم نہیں۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں ارطغرل صاحب اپنے گھر والوں کے ساتھ اتاق میں بیٹھے ہوتے ہیں۔ حائمہ خاتون دندار کے زخموں پر دوا لگا رہی ہوتی ہے تو دندار کہتا ہے کہ امی جان، میری غلطی کی وجہ سے دوان بھائی اس دنیا سے چلے گئے، اب اس غلطی کی کوئی تلافی نہیں، میں نے اپنی بھابھی کی بات نہیں سنی۔ اسی دوران بامسی اور ہیلینا اتاق میں داخل ہو جاتے ہیں، بہت ہی پیارے لگ رہے ہوتے ہیں۔ ہیلینا کو دیکھ کر ارطغرل صاحب انہیں خوش آمدید کہتے ہیں تو ہیلینا کہتی ہے کہ آپ نے مجھ پر جو مہربانی کی اس کی میں شکر گزار ہوں۔ تو ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ آپ ہمارے پاس امانت ہیں، آپ کو کسی ایسی جگہ نہیں چھوڑ سکتے جہاں آپ کو خطرہ ہو۔ تو ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ آپ کہاں جانا چاہتی ہیں تاکہ ہم آپ کو وہاں لے کر جا سکیں۔ تو ہیلینا کہتی ہے کہ مجھے یہاں اپنا گھر لگتا ہے، میں اس قبیلے کو اپنا گھر سمجھتی ہوں۔ یہ سن کر ارطغرل صاحب بامسی کی طرف دیکھتے ہیں، بامسی بھی انہیں دیکھ کر شرما جاتا ہے اور کچھ نہیں بولتا۔ پھر ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ اگر آپ کی یہی خواہش ہے تو یہ قبیلہ آپ کا ہی گھر ہے اور تم میری بہن ہو اور حلیمہ سلطان بھی تمہاری بہن ہے۔ پھر ارطغرل صاحب اس سے سب کا تعارف کرواتے ہیں اور بامسی بھی بہت خوش ہوتا ہے۔ تو ناظرین، یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو آج کا ایپیسوڈ ضرور پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی رائے ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔